अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। और इससे पहले कि हम आज की न्यूज़ की तरफ चलें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात सबसे पहले करेंगे जी पाकिस्तान की, और पाकिस्तान के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का नाम अनाउंस कर दिया गया है। और जी वो है जी सेनेटर अनवारुल हक काकड़। जी हाँ, सेनेटर अनवारुल हक काकड़ जो हैं वो पाकिस्तान के समझे 8 जो है वो होंगे निगरान वजीर आजम बन गए हैं, यानी कि केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। इससे पहले उनसे पहले जो है वो 7 केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर पहले बन चुके हैं, और ये 8वें पाकिस्तान के केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर हैं, सेनेटर हैं और सेनेटर हैं। बलूचिस्तान से इनका ताल्लुक है, पख्तून बेल्ट के हैं और यानी पश्तो स्पीकिंग हैं, और बलूचिस्तान से सेनेटर मुंतखब हुए थे, और स्टैब्लिशमेंट के काफी करीबी समझे जाते हैं, समझे आप। और जाहिर है अगर स्टैब्लिशमेंट के करीबी हैं तो फिर यही वजह होगी कि इनका नाम सेलेक्ट हुआ है। वैसे तो बहुत सारे नाम गए हुए थे, और इतने नाम थे कि लग रहा था कि शायद पाकिस्तान में 2-4 ही लोग रह गए जिनके नाम नहीं गए, कि ये बताने के लिए कि जी इनमें से केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर किसको बनाना है। लेकिन बहरहाल अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं, बताया यही जा रहा है कि जी वो स्टैब्लिशमेंट के बहुत नज़दीकी हैं, और स्टैब्लिशमेंट के बहुत सॉरी बहुत नज़दीकी हैं स्टैब्लिशमेंट के। और ये आप एडिट कर देना, अच्छा। हाँ, और उनको देखकर हमारे बड़े अच्छे और सीनियर जर्नलिस्ट अफसार आलम साहब ने ट्वीट किया है, और उन्होंने कहा कि जी सेनेटर अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं एज केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, और स्टैब्लिशमेंट के बड़े नज़दीकी समझे जाते हैं। और उनको देखकर अफसार आलम साहब को एक गाना याद आ गया दिलेर मेहदी का, तुड़ुक तुड़ुक तुक तुड़ुक तुड़ुक तुक तुड़ुक तुड़ुक तुक टा टा टा। जी हाँ, और साडे नाले रहोगे ते ऐश करोगे। जी हाँ, कुछ इस किस्म के वर्ड्स हैं उसके। मैंने भी चेक किया, वो उन्होंने लिंक लगाया, आप भी जाके उनके ट्विटर पे चेक कर सकते हैं। लेकिन खैर, हम यहाँ पे ये कहने नहीं बैठे कि स्टैब्लिशमेंट ही गवर्नमेंट लाती है, स्टैब्लिशमेंट ही गवर्नमेंट जो है वो निकाल देती है। यहाँ तक के केयर टेकर गवर्नमेंट भी जो आनी है वो भी स्टैब्लिशमेंट, यानी बोले तो भाई लोग की मर्जी से ही आएगी। जिसको भाई लोग कहेंगे उसी को लाया जाएगा, जिसको स्टैब्लिशमेंट कहेगी वही आके केयर टेकर गवर्नमेंट बनाएगा, वही लोग आएंगे और वही हुकूमत चलाएंगे जिसको स्टैब्लिशमेंट एजेंसीज या फिर फौज भेजेगी। और अनवारुल हक काकड़ साहब के लिए तो जी खुल्लम खुल्ला सब कहते हैं, सब बताते हैं कि वो बड़े फेवरेट हैं, यानी कि फेवरेट रहे हैं वो स्टैब्लिशमेंट के। हालांकि ये दावा तो प्राइम मिनिस्टर जो पहले रह चुके शहबाज शरीफ साहब का भी कहना है कि जी मैं स्टैब्लिशमेंट के बड़े नजदीक रहा हूं, और मुझे इस बात का ताना भी मिलता रहा है। मगर खैर बात तो फिर भी नहीं आ रहे। 30 साल से स्टैब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं, मतलब ये कि 30 साल से स्टैब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूं, ये कहना है जी शहबाज शरीफ साहब का। अब शहबाज शरीफ साहब से क्या हम कहें कि सर अब आप हैं, लोगों को पता है, लेकिन अब कम से कम बोल बोल के अपने पोल तो मत खोलिए। लेकिन बहरहाल अब नए केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर आए हैं, ये किस तरह तरीके से मुल्क को चलाएंगे, ये किस तरह से क्या करेंगे, तो देखते हैं कि ये आगे बढ़ेंगे। और जाहिर है कि आप सब जानते हैं कि इलेक्शन तो अभी होने वाले हैं कोई नहीं, और इलेक्शन होंगे जी अगले साल, यानी कि 2024 में, फरवरी में या फिर मार्च में बताया जा रहा है। लेकिन खैर अब देखते हैं कि ये इतने लंबे अरसे जो एज अ प्राइम मिनिस्टर काम करेंगे। वैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर काम हम नहीं करते, सिर्फ डिक्टेशन लेते हैं और फिर वही आगे बोल देते हैं। लेकिन ऐसा कहना अच्छा नहीं लगता कि जी हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो एजेंसी से या आर्मी से जो है डिक्टेशन लेकर और फिर जो कहा जाता है वही कह देते हैं, चाहे वो भारत के बारे में हो, चाहे वो अफगानिस्तान के बारे में हो, चाहे वो अमेरिका या सऊदी अरब के बारे में हो या चाइना के बारे में हो। ऐसा कहना अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि जी प्राइम मिनिस्टर्स हमारे यहाँ काम करते हैं, ठीक है ना। हालांकि ये जो करते हैं उसको हम काम हरगिज नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी काम करते हैं। तो जी देखते हैं कि ये काम कैसे करते हैं। वैसे भी 14 अगस्त आने वाला है, उसके बाद 15 अगस्त आने वाला है, उसके बाद 16 अगस्त आने वाला है, उसके बाद बहुत सारी और डेट्स भी आने वाली है अगस्त की। लेकिन ये दो डेट्स तो है, 14 और 15 अगस्त। आप सभी जानते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि 14 को पाकिस्तान बना था, और जो है 15 अगस्त को भारत जो था वो पाकिस्तान से आज़ाद हुआ था, अंग्रेज़ों से आज़ाद हुआ था, फिर हमसे आज़ाद हुआ था।
तो बिल्कुल जी डबल सेलिब्रेशन तो बनती ही है, और उस वक्त भी हम लोगों से भी बात करेंगे और आपको भी बताएंगे कि क्या कुछ हो रहा है। यहाँ तो जी बड़ी रौनक है, बड़ी लाइट्स वगैरह लगाई गई हैं, बहुत सेलिब्रेशन चल रही है पाकिस्तान में। अभी 2 दिन जो है वो बहुत हर शॉप पे, हर बिल्डिंग पे, हर जगह पे फ्लैग्स लगे हुए हैं, लाइट्स लगी हुई हैं व्हाइट और ग्रीन और इस किस्म की। भारत में भी हमें पता है कि वो तिरंगा जो है वो बनाया जाता है, और जो भारत का फ्लैग है उसके कलर्स लेके बहुत लाइट्स वगैरह लगी होती हैं और बहुत सेलिब्रेशन चलती है। खैर होनी भी चाहिए, लेकिन बात सारी ये है कि जो पब्लिक यहाँ रह रही है पाकिस्तान में, वो बेचारी क्या करे। मतलब कोई प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट हो जाता है, कोई अच्छा प्रेसिडेंट से मुझे याद आया, प्रेसिडेंट हमारे वही रहेंगे जी हाँ, आरिफ अलवी साहब, वही वही डेंटिस्ट जो हैं, जो बताते हैं कि दांतों में कीड़ा लग जाए तो क्या करना चाहिए और कितनी बार ब्रश करना चाहिए। मैंने आपको कई बार उनकी वीडियो दिखाई है जी हाँ। तो प्रेसिडेंट वही रहेंगे, यानी कि केयर टेकर गवर्नमेंट में भी प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ही रहेंगे, और अभी भी आरिफ अलवी साहब ने ही सबरी के ऊपर साइन किए हैं कि ठीक है जी, जो अनवारुल हक काकड़ साहब हैं इनको ले आया जाए और इनको जो है एज केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जो है के लिए उनको सेलेक्ट किया गया है। मैं जब टीवी चैनल पे काम कर रही थी, या टीवी चैनल पे उसे मैं टीवी चैनल पे शो कर रही थी, पॉलिटिकल शो, तो वहां पर एक दो बार काकड़ साहब से मुलाकात हुई थी कि वो मेरे गेस्ट थे शो में। आज मैंने बड़ा ढूंढा, मैं कब से शो नहीं बना रही थी। मैंने कहा पहले मैं वो शो जो है ना ऑनलाइन ढूंढूंगी जिसमें काकड़ साहब आए थे, और फिर वो शो की ना मैं स्क्रीनशॉट बना के ट्विटर पे भी लगाऊंगी और फेसबुक पे भी लगाऊंगी, इंस्टाग्राम पे भी लगाऊंगी, और यहाँ भी आप लोगों को दिखाऊंगी, ताकि आप लोगों को यकीन आ जाए कि वो मेरे शो में आ चुके हैं। लेकिन खैर वो शो तो मुझे नहीं मिला ऑनलाइन अभी तक। मैं रात को फिर ढूंढूंगी, बैठ के ढूंढूंगी, निकाल जरूर लूंगी मैं, कहीं ना कहीं होगा वो ऑनलाइन। लेकिन खैर फिलहाल तो ये कि आप लोग मेरी बात का भरोसा कीजिए और मान जाइए कि वो मेरे शो में आए थे, मगर आइंदा आएंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। और इसलिए के बाद में तो जाहिर है अब तो कोई आने वाला है नहीं, आने वाला तो क्या, हमने तो उनको मैसेज भी किया था सर मुबारक हो, उन्होंने जवाब देना तो दूर देखा तक नहीं। लेकिन खैर कोई बात नहीं, देख लेंगे, अभी बहुत मुबारकबादियां आ रही होंगी ना, तो इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन बात सारी है कि जी स्टैब्लिशमेंट के बंदे हैं, स्टैब्लिशमेंट के नजदीकी समझे जाते हैं, तो काम भी स्टैब्लिशमेंट वाला ही करते होंगे यकीनन। तो इसलिए जो लोग ये सोच रहे हैं कि केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी तो कुछ चेंज आ जाएगा, कुछ रिलीफ मिलेगा, कुछ बेहतरी आएगी, कुछ लोग जो है जो परेशान है उनका ख्याल है शायद कुछ परेशानी कम हो जाएगी, तो उनके लिए मैं खुशखबरी बता दूं कि ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। तो आप लोग जिस जिस प्रॉब्लम में, आम पब्लिक की बात कर रही हूँ, जिस जिस प्रॉब्लम में फंसी हुई है वहीं बैठी रहे और वहीं पे अपना रोना रोती रहे, इसलिए कि पाकिस्तान में कुछ चेंज होने वाला नहीं है। मैं भी आपको यहां से रिपोर्टिंग कर रही हूँ, यानी कि मैं भी आपको यहां से बात कर रही हूँ। इस्लामाबाद कैपिटल है पाकिस्तान का, वहां मैं मौजूद हूँ, और वहां से मैं आपको बता रही हूँ कि जी यहाँ पे कुछ भी बदलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। हाँ, चेहरे जरूर बदल गए हैं, पार्लियामेंट में नए चेहरे आ जाएंगे, लेकिन हरकतें और करतूत तो मेरा ख्याल है वैसे ही रहने वाले हैं। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये भी बता दें कि जी जो हम अगली न्यूज आपके लिए लेकर आ रहे हैं, कौमी क्रिकेट टीम के साबिक विकेट कीपर जुल्फिकार हैदर जो है, जुल्करनैन हैदर जो है, वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। जी हाँ, और अब खिलाड़ी जो है वो तो अक्सर ही आप जानते हैं कि उसमें पॉलिटिक्स में आते रहते हैं, तो एक खिलाड़ी और पॉलिटिक्स में आ चुके हैं। इसके साथ साथ जी नवाज शरीफ साहब के बेटे हुसैन नवाज ने बताया अटक जेल में कैद के दौरान कैसे हालात है, यानी कि ये खुद भी जेल जा चुके हैं। और इन्होंने बताया कि जेल के दौरान जो है वो इनके साथ क्या मुश्किलें पेश आई। लेकिन खैर जेल में तो जाहिर मुश्किल ही होती है, ऐसा तो नहीं है कि कोई 5 स्टार होटल है और वहां बड़ा मजा होगा। बुशरा बीबी की डायरी में से एक के बाद एक चीजें निकलती आ रही हैं, और एक जगह ये भी लिखा हुआ मिला है कि जी मीडिया को जो है वो शेरू के जो बिस्किट्स हैं वो ना खिलाए जाए। शेरू से मैं आपको बता दूं कि शेरू जो है वो इमरान खान साहब के कुत्ते का नाम है, और ये लिखा हुआ है मतलब जो मीडिया में, मतलब ऑनलाइन जैसे कहते हैं सोशल मीडिया पे जो फैला रखा है लोगों ने खबर, वो ये कि डायरी में बुशरा बीबी की डायरी में ये लिखा हुआ है कि जी अगर मीडिया के लोग आ जाएं मिलने के लिए तो उन्हें शेरू के बिस्किट ना खिलाए जाएं, इसलिए कि बहुत एक्सपेंसिव हैं। जी हाँ, इमरान खान के कुत्ते बहुत अच्छी क्वालिटी के बिस्किट खाते हैं, और वो बिस्किट हरगिज मीडिया के लोगों को नहीं खिलाने चाहिए, और वो भी ऐसे लोग जो इमरान खान पे क्रिटिसाइज करते हो, उन्हें तो हरगिज नहीं मिलने चाहिए। खैर हम आपको बता दें, बुशरा बीबी की डायरी बनी गाला सेक्रेटेरिएट का ब्लैक बॉक्स है, ये जी कहना है फिरदौस आशिक अवान साहिबा का। और वो ये उम्मीद कर रही हैं कि बहुत सारी नई बातें निकल कर आएंगी इमरान खान साहब के
اس ڈائری والے کرشمے سے. مگر دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ خبر نکلتی ہے اور کیا کچھ پتہ لگتا ہے. لیکن فی الحال ہم ایک دیکھتے ہیں ویڈیو. انتظامیہ اگر ملاقات کی اجازت دے دیتی ہے فیملی کو، تو کیا قاسم، تیریان اور سلیمان اپنے پاپا سے ملنے کے لیے آئیں گے جلد؟ اوبویسلی ان کی خواہش کس بیٹے کی نہیں ہوتی باپ کو ملنے کی. آپ ان کی کیفیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. یقیناً آپ کے بچے ہوں گے کہ جب باپ یا گھر کا بڑا جیل میں ہو تو سب سے زیادہ متاثر کون ہوتا ہے؟ فیملی ہوتی ہے نا. بیوی ہوتی ہے، بچے ہوتے ہیں، بہنیں ہوتی ہیں. سب سے زیادہ متاثر تو وہ لوگ ہوتی ہیں، امیجیٹ فیملی ہوتی ہے. ہم سب اس پہ سے گزرے ہیں، اس کیفیت میں سے گزرے ہیں. میں خود حالیہ اس کیفیت پہ سے گزرا ہوں. وائی ناٹ؟ یس میم. جی تو یہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب، جن سے میڈیا پوچھ رہا تھا. پریس کانفرنس انہوں نے کی تھی اور میڈیا کا پوچھنا یہ تھا کہ کیا عمران خان کے تینوں بچے، یعنی کہ دونوں بیٹے اور بیٹی، کیا عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے آئیں گے؟ کیونکہ عمران خان صاحب ہیں جیل میں تو یقیناً پریشانی کی بات ہوگی ان کے لیے. اور شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا تھا کہ ہاں جی، سب سے پہلے جو امیڈیٹ فیملی ہے وہی پریشان ہوتی ہے اور یقیناً ملنے کے لیے آئیں گے. لیکن کب ملنے کے لیے آئیں گے اس کا کوئی جواب شاہ محمود قریشی صاحب نے نہیں دیا. میرے خیال دینا انہوں نے ضروری نہیں سمجھا. پاکستان جی 100 روپے کے سکے نکالے جا رہے ہیں پاکستان میں. ویسے تو 100 روپے کا نوٹ ہوتا ہے، لیکن اب کوئنس نکالے جا رہے ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی اب 100 روپے کے سکے نکالے جائیں گے. اور اس کی کیا وجہ ہے پتہ نہیں، لیکن خیر اب لوگ جو ہے 100 کے نوٹ کے بجائے اب سکے لے کے پھرا کریں گے. اور یہ نیا آئیڈیا پاکستان کی گورنمنٹ کو اور پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو کس نے دیا، اس بارے میں ہمیں جیسے ہی ہمارے سوتروں نے بتایا ہم سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے. لیکن ہم آپ کو یہ بھی کہ بتاتے چلیں کہ 9 مئی کے واقعات کی سزا ملک کی سب سے بڑی جماعت کو نہیں ملنی چاہیے. یہ جی کہنا ہے علی محمد خان صاحب کا، جو کہ عمران خان صاحب کے ساتھی ہیں. عمران خان کے ساتھ آج بھی کھڑے ہوئے ہیں اور جیل بھی جا چکے ہیں. لیکن علی محمد خان صاحب جب عمران خان صاحب کے پارٹی کے سپورٹرز جو ہیں اور عمران خان کی پارٹی کے لوگ جو ہیں، اگر وہ 9 مئی کے واقعات میں، تو پھر آپ لوگوں کو ہی مطلب پی ٹی آئی کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا نا. پی ٹی آئی کو ہی جو ہے وہ سزا سنائی جائے گی یا الزام لگیں گے آپ کے خیال سے. پھر کیا جا کے کانگریس یا بی جے پی کو بولا جائے کہ یہ کیا کر دیا آپ لوگوں نے؟ ظاہر ہے اس میں بار بار کہا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی ورکرز ہیں، پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. تو اسی وجہ سے آپ کی پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف کو ہی ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے. یا آپ کا خیال ہے کہ جا کے بی جے پی کو الزام دے دیں یا کانگریس کو یا عام آدمی پارٹی کو؟ بہت ساری پارٹیز ہو رہے ہیں نا ادھر تو بالکل ادھر جا کے پہنچ جائیں کیا؟ مطلب کیا کہنا کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ صاف بتائیے. خیر ہم چلتے ہیں اگلی نیوز کی طرف. اور جی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کارکن عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دیں، پیپلز پارٹی حکومت بنائے گی. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہمارے پولیٹیشین کون سا نشہ کرتے ہیں کہ ابھی کچھ بات ہوئی نہیں ہے، ابھی کوئی ڈیٹ پتہ نہیں لگی الیکشنز کی، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی کے کارکن جو ہیں یعنی ورکرز جو ہیں وہ تیاری شروع کر دیں الیکشنز کی، کیونکہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ بنائے گی. لیکن ہم نے تو سنا تھا کہ نواز شریف صاحب کی ڈیل ہو گئی ہے اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ پرائم منسٹر بننے آ رہے ہیں. تو کیا کہانی میں ٹوسٹ ہے؟ اب کیا بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہی آنے والے ہیں؟ ویسے تو خیر میں نے ایک بار کہا تھا کہ مجھے تو اگلی باری زرداری وہی والی کہانی لگ رہی ہے. لیکن خیر بار بار کہانی میں ٹوسٹ آتا رہتا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ جان بوجھ کے ایسے کام کرتی ہے تاکہ میں کوئی صحیح بات بتا نہ سکوں آپ لوگوں کو. اس لیے کہ جو میں کہتی ہوں تھوڑے دن بعد کوئی اور کہانیاں شروع کر دیتے ہیں. ورنہ میں نے تو سٹارٹ میں کہا بھی تھا کہ مجھے تو بلاول بھٹو زرداری ہی آتے ہوئے دکھائی دینے، لیکن پھر اچانک سے نواز شریف صاحب کی کہانی شروع ہو گئی. اور اب ایک بار پھر جو ہے وہ بلاول بھٹو جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ورکرز کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگ تیاری کر لیجئے، اس لیے کہ نیکسٹ گورنمنٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہوگی. خیر اب دیکھتے ہیں کہ کس کی ہوگی اور اسی کی گورنمنٹ ہوگی. باقی ورکرز کو کیا تیاری کروا رہے ہیں سر آپ؟ اس لیے کہ پاکستان میں تو آپ جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے باہر پھینک دیتی ہے. اور ابھی اس وقت آپ دیکھ لیجئے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی ہے اور جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آئے ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی ہی آنکھ کا تارا ہیں. اور یہی بتایا جا رہا ہے
کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت کلوز ہیں اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ انہیں بہت پسند کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی لاٹری یعنی کہ انوار الحق کاکڑ صاحب کی لاٹری نکلی ہے اور وہ بن گئے ہیں جی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر. اور اس کی مین وجہ تو خیر قابل آدمی، میں ایسا نہیں کہہ رہی، بہت لائق آدمی، بہت چیزیں آتی، بڑے انٹیلیجنٹ ہے، مگر بات ساری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت نزدیکی ہیں اور شاید اسی وجہ سے ان کو یہ سیٹ بھی ملنے جا رہی ہے یا مل چکی ہے سمجھیے. خیر ہم چلتے ہیں اگلی نیوز کی طرف، اور یہ جی علیم خان صاحب کہتے ہیں ہم سب نے 11 سال پی ٹی آئی کے لیے محنت کی، چیئرمین پی ٹی آئی اکیلے کچھ نہیں تھے. جی ہاں، علیم خان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ 11 سال، ویسے عمران خان نے 30 سال اسٹرگل کی کہانی سنائی ہے، لیکن خیر آپ 11 سال بتا رہے ہیں تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ علیم خان صاحب اور جہانگیر ترین خان صاحب دونوں کو عمران خان صاحب کا اے ٹی ایم بتایا جاتا تھا، کہ عمران خان کے خرچے، عمران خان کے جتنے بھی خرچے تھے، چاہے گھر کے ہوں چاہے آفس کے ہوں، ادھر کے ادھر کے، وہ سب کے سب بتائے جاتے تھے کہ جہانگیر ترین خان صاحب اور علیم خان صاحب جو ہے وہ اٹھاتے تھے. اور اب دونوں الگ ہو گئے ہیں. عمران خان کے پرائم منسٹر بنتے ہی دونوں، بلکہ تینوں میں آپس میں جو ہے علیم خان اور جہانگیر ترین خان صاحب کے آپس میں جھگڑے ہو گئے تھے عمران خان سے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے کئی طرح کے کیسز اور کئی طرح کے یہ وہ جو کہتے ہیں نا محلے کی جو عورتیں لڑتی ہیں اس طرح سے خوب لڑائیاں ہوئی تھی. لیکن اب عمران خان صاحب ہیں جیل میں، اور علیم خان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ 11 سال صرف عمران خان یعنی کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے اسٹرگل نہیں کی تھی، ہم لوگوں نے بھی کی تھی، لیکن وہ سارا کریڈٹ وہ تو ایسا ہی ہے جی، جیسے عمران خان صاحب نے 92 کا ورلڈ کپ جو لیا ہے اس میں وہ کسی اور کھلاڑی کو گنتا ہی نہیں ہے، ان کو لگتا ہے کوئی اور اسپورٹس وہاں پہ کھیل ہی نہیں رہا تھا، کوئی اور جو کرکٹر ہے وہ وہاں پہ تھا ہی نہیں. عمران خان صاحب گراؤنڈ میں اکیلے تھے 92 کے ورلڈ کپ میں، اور خان صاحب پہلے بال کراتے تھے، پھر جا کے بیٹ سے سکسر مارتے تھے، اور پھر جا کے خود ہی کیچ لے لیتے تھے، اور اس طریقے سے خان صاحب نے جو ہے وہ 92 کا ورلڈ کپ جیت لیا، جو پاکستانیوں کے گلے پڑ گئے اور کسی طریقے سے ان کی جان نہیں چھٹ رہی اس ورلڈ کپ سے. لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ اور کسی بھی کرکٹر کا نام نہیں لیتے، کسی کو لیے یہ نہیں کہتے کہ جی میری ٹیم میں فلانا تھا یا میری ٹیم میں فلانا تھا، دھماکہ تھا، فلانا تھا، دھماکہ تھا، کچھ نہیں کہتے، بس کہتے جی میں ورلڈ کپ لے کر آیا ہوں. تو باقی کے جو کھلاڑی تھے وہ میرے خیال میں وہاں مٹر چھیل رہے تھے، لیکن مٹر تو ہماری فوج چھیلتی ہے، تو پھر ہمارے کرکٹر کیوں مٹر چھیلیں گے؟ ہاں پھر کیا کر رہے ہوں گے لوگ؟ گھاس کاٹ رہے ہوں گے. یہی لگتا ہے مجھے کہ باقی کے جو کرکٹرز ہیں وہ شاید گھاس کاٹ رہے ہوں گے، اسی وجہ سے خان صاحب جو ہیں فل کریڈٹ صرف اور صرف اپنے آپ کو ہی دیتے ہیں. خیر ہمیں کیا جی، ہمیں تو آپ کو پتہ ہے فضول کی باتیں کرنے کی عادت تھی، لیکن کچھ لوگوں کو فضول کی حرکتیں کرنے کی بہت عادت ہے. ہم آپ کو جی ہاں، یہ کوئی صاحب تھے جو سڑک کے بیچوں بیچ نماز پڑھ رہے تھے، اور ویسے کہیں سائڈ پہ بھی پڑھ سکتے تھے، لیکن نہ جانے اس قسم کے تماشے کرنے کی کیا ضرورت ہوتی ہے. کبھی گاڑی کے بونٹ پہ، کبھی گاڑی کی ڈگی پہ، اور کبھی مین روڈ پر ٹریفک چلتی ہوئی روڈ کے اوپر نماز شروع کر دیتے ہیں، اور کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں یہی جانتے ہیں. عمران خان کو بہت سے لوگ مس کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کی باتوں کو بہت سے لوگ مس کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کی جو طرح طرح کی سٹیٹمنٹس ہوتی تھی بہت سے لوگ اس کو بھی مس کر رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب اس وقت ہیں جیل میں، چکی پیسنگ اینڈ پیسنگ اینڈ پیسنگ. لیکن ہم جاتے جاتے آپ کو خان صاحب کی ایک ویڈیو دکھاتے ہیں، صرف آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ لانے کے لیے. یہ روپیہ میرے خیال میں 94 پہ پہنچ گیا. اگر آپ کو شاید اسد عمر بتا سکے کہ 1 روپیہ جب ڈالر کے مقابلے میں گرتا ہے تو سارے ہمارے قرضے اوپر چلے جاتے ہیں. 70 ارب روپے کے قرضے بڑھ جاتے ہیں 1 روپیہ ڈالر کے مطابق مقابلے میں جب گرتا ہے. جی تو یہ تھے عمران خان صاحب، اور یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان کا قرضہ کیسے بڑھ جاتا ہے اور کیوں بڑھ جاتا ہے اور 1 ڈالر سے کیا ہو جاتا ہے. لیکن خیر شہباز شریف صاحب بھی کچھ کم نہیں تھے. میں سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں، میں یو اے ای کے ہو کے، ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں، اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں، ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی، اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا ہے، میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے.
ہمارا جس طرح ماضی میں 75 سال میں آپ نے ہمارا ہاتھ بٹایا ہے، کچھ عرصہ آپ ہاتھ بٹا دیں. تو میں نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم پوری قوم ہم مل کر دن رات محنت کریں گے، پسینہ کرائیں گے، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ، ضرور کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. جی تو یہ تھے شہباز شریف صاحب، اور اسی قسم کی ان کی خیر بہت ساری ویڈیوز موجود ہیں، ہم آپ کو بعد میں دکھاتے رہیں گے، اور ٹائم ٹو ٹائم بالکل جیسے جیسے بھیجا فرائی آئے گا تو آپ کا بھیجا ہم نے فرائی کرنا ہی ہے. یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. تھینک یو. ارے ہاں، چینل کو سبسکرائب تو کر لیجئے. تھینک یو.